बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और रमज़ानुल मुबारक की बरकतें रहमतें आप समेट रहे होंगे। एक वीडियो मैंने कुछ अर्सा कबल बनाई थी जिसमें मैंने कहा था कि सिर्फ 5,000 रुपया खर्च करें और उम्रा पर जाएं। और बहुत लोगों ने उसको पसंद भी किया और बहुत से लोगों ने उस पर एतराज़ात भी किए और मुख्तलिफ एतराज़ात किए। उनका जवाब भी मैं दूंगा और मैं वो फिर दोबारा से वो अमल बताना चाहता हूँ। और मैं बताना चाहता हूँ कि मैंने जो बात की थी वो बात बिल्कुल मैंने ठीक की थी, उसमें कोई गलत बात बिल्कुल भी नहीं थी। आगे हर बंदा अपने यकीन के ऊपर चलता है, जिसका जो यकीन होता है उसको वैसा ही मिलता है। अगर आप अपने दाएं बाएं मिसालें ढूंढेंगे तो आपको ऐसी मिसालें ज़रूर मिल जाएंगी कि जिन लोगों ने यकीन के रास्ते के ऊपर चलते हुए बहुत कुछ हासिल कर लिया। और आपको ऐसी भी मिसालें मिलेंगी कि जो लोग बेयकीने थे, जिनका यकीन नहीं था, अल्लाह की ज़ात के ऊपर तवक्कुल नहीं था, उनके पास सब कुछ होने के बावजूद भी वो कुछ भी हासिल ना कर सके। तो ये बात यकीन वालों के लिए हुआ करती है। हमारी तारीख इस चीज़ से बड़ी हुई है। और सबसे पहली चीज़ तो ये है कि हम जब ईमान लेके आते हैं, मुत्तकीन की जो अलामात, जो निशानियाँ, जो सिफ़ात अल्लाह ने कुरान मजीद में बयान की हैं, उनमें से सबसे पहली बात तो गैब के ऊपर ईमान लेके आना है। हमने जन्नत के बारे में हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने हमें बताया, हमने उसको माना, अगरचे हमने देखा नहीं है। जहन्नुम को माना, हमने उसको देखा नहीं है, हमारे नबी ने बता दिया, बस हमारे लिए वही काफ़ी है। हमने उन तमाम चीज़ों को तस्लीम किया जो हमें बताई गई, जो हमारे नबी ने हमें बताई, जो कुरान ने हमें बताई, जो हदीस ने हमें बताई। तो हमारा तो ईमान ही बिल गैब के ऊपर है। ऐसी चीज़ों के ऊपर हमारा ईमान है कि हमारी अक्ल उनको वो तस्लीम करे या ना करे, लेकिन हम उनको तस्लीम ज़रूर कर लेते हैं। तो जब इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के ऊपर तवक्कुल रखता है, यकीन रखता है, भरोसा रखता है, तो कोई भी बड़ा मसला नहीं रहता। अब बदर में जो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गए थे, बदर में उनका जाना बिल्कुल, अगर दुनियावी असबाब को देखा जाए तो कल तस्लीम ही नहीं करती उन चीज़ों को कि ये कैसे हो सकता है कि 313 का एक लश्कर हो, उनके पास असलहा भी बहुत थोड़ा सा हो, मुकाबले में उस वक़्त की सुपर पावर हो, असलहा भी है, अफरादी क़ुव्वत भी ज़्यादा है। अक्ल तो दंग रह जाएगी इस बारे में कि ये कैसे होगा, मुकाबला बनता ही नहीं है। और नतीजा जो नज़र आता है वो नतीजा अक्ल नहीं तस्लीम करती। लेकिन वो देखा है, तारीख़ ने, आसमान ने उसको देखा है कि वो जो 313 यकीन कामिल वाले थे वो 1000 के ऊपर गालिब आए। तो ये यकीन कामिल वाले लोग हर जगह पर मुराद पा जाते हैं। जिनका यकीन कामिल नहीं होता वो बेचारे इसी तरह टामक टोइयाँ मारते रहते हैं और उनको हासिल कुछ भी नहीं होता। तो यकीन कामिल अल्लाह की ज़ात के ऊपर रखना है और अमल करना है। फिर देखिए कि वो रब लेके जाता है या नहीं लेके जाता। आप यकीन कामिल से आए तो सही, आगे बढ़े तो सही। और मुझे बहुत अच्छा लगा कि वहाँ बहुत सारे लोगों ने ऐसे कमेंट्स किए, उन्होंने बताया कि वाक़अतन हम भी असबाब के दायरे में तो कुछ नहीं थे, लेकिन हमें अल्लाह वहाँ पर लेकर गया। अब वो कैसे लेके जाता है, अब मैंने तो उसमें ये नहीं कहा बिल्कुल भी कि आपको सोए होंगे तो सुबह आपको एक बोरा मिलेगा पैसों का और उन पैसों के ज़रिए से आप उम्रा पर जाएंगे। मैंने ये भी नहीं कहा कि आप सोए होंगे और सुबह आपकी आंख खुलेगी तो आप मक्का मुकरमा में होंगे। मैंने ये बात भी नहीं की। मैंने ये कहा है कि आपने ये अमाल करने हैं और ये मुजरबात में से हैं। जिसने भी किया है, जल्द बदेर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको वहां लेकर गए हैं और वो गया है, उसने उम्रा किया है, हज भी किया है। ऐसी ऐसी मिसालें मौजूद हैं, अगर मैं वो सारी बताना शुरू कर दूं बहुत लंबी बात हो जाएगी। इसलिए उन लोगों से तो मैं मुखातिब ही नहीं हूं कि जिनको यकीन नहीं है इन बातों के ऊपर, या जिनको यकीन नहीं है अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की ताकत के ऊपर, जो हर चीज़ को असबाब की नज़र से देखते हैं, जो हर चीज़ को इससे देखते हैं कि मुझे ये मिलेगा तो अगला काम होगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जिन लोगों का यकीन कामिल होता है वो अल्लाह की ज़ात के ऊपर भरोसा रखते हुए बस वो आगे बढ़ जाते हैं। जब वो आगे बढ़ जाते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके लिए आसानियाँ पैदा कर देते हैं और सारे मरहले बड़ी आसानी के साथ वो हल हो जाते हैं। वो अल्लाह ही की ज़ात करने वाली होती है, कोई और नहीं करने वाला होता। बस अल्लाह की रहमत को, अल्लाह की मदद को हमने मुतवज्जे करना होता है, शामिल हाल करना होता है। जब अल्लाह की मदद शामिल हाल हो जाती है तो फिर सारे काम बनते चले जाते हैं और इंसान की अकल दंग रह जाती है। मेरे एक दोस्त हैं और मैं ये हल्फन ये मैं वाक़या आपको सुना रहा हूँ। उन्होंने मुझे बताया कि मैंने किसी से पैसे लेने थे और मेरी शादी थी और पैसे मेरे 2.5 लाख थे और ये कई साल पहले की बात है। और मैंने सोचा हुआ था कि वो जो 2.5 लाख हैं
اسی سے میں اپنا خرچہ کروں گا جو میں نے ولیمہ وغیرہ کے اوپر کرنا تھا. شادی قریب آ گئی لیکن کوئی بھی اسباب نظر نہ آئے. جس سے پیسے لینے تھے اس نے مجھے انکار کر دیا کہ ابھی میں پیسے آپ کو نہیں دے سکتا, یہ آپ کو پیسے میں 1-2 مہینے کے بعد دوں گا. کہہ رہا میں بڑا پریشان ہوا کہ وہ پیسے نہیں دے گا تو میرے تو معاملات نہیں ہونے, میں تو سارا کچھ اسی کے اوپر رکھا ہوا تھا. کہہ رہے میں نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا شروع کر دیا. اتوار کے دن میں نے پڑھا اور پورا دن پڑھا, بے حساب پڑھا, کثرت کے ساتھ پڑھا. کہہ رہے ہیں کہ وہی بندہ کہ جو پہلے کہہ رہا تھا کہ میں 1-2 مہینے کے بعد آپ کو دوں گا, اسی بندے نے مجھے 1-2 دن کے بعد رابطہ کیا, فون کیا, تو اس نے کہا کہ آپ کے پیسے میرے پاس موجود ہیں, آپ آ کر اپنے پیسے لے جائیے. اب اس وظیفہ کے ساتھ جو اسم اعظم کا عمل انہوں نے کیا, اللہ رب العزت نے ان کی مشکل کو آسان کر دیا. وہی بندہ جو اس وقت تیار ہی نہیں تھا پیسے دینے کے لیے, ایک دن میں وہ تیار ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ اپنے آ کر پیسے لے جائیے. تو یہ میری اللہ کی طاقت ہے, میرے اللہ کی قدرت ہے, وہی کرتا ہے اور وہی کرنے والا ہے. اس کے اوپر یقین کامل کے ساتھ آپ آگے بڑھے تو صحیح. اب دیکھیے اسباب کیا کہتے ہیں, کوئی بندہ بیمار ہے اس کو دوائی نہیں دیں گے وہ اٹھے گا نہیں. اب صحابی رسول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بیمار کو دیکھتے ہیں اور سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات افحسبتم انما خلقناکم ان کو 7 دفعہ پڑھ کے اس کے اوپر دم کر دیتے ہیں. وہ بندہ جو چارپائی کے اوپر لگا ہوا تھا, اٹھ نہیں سکتا تھا, تھوڑی دیر بعد اٹھ کے نظر آ جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ کیا اس کو دم کیا, آپ بھی اس کے ساتھ تھے, کیا تم نے اس کو دم کیا ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ میں نے افحسبتم پڑھے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ آیات ہیں جو یقین کامل کے ساتھ اگر کوئی پہاڑ کے اوپر پڑھ دے تو پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دے. اب دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا کہ یقین کامل کے ساتھ, یعنی یقین کامل ہوگا تو پھر سارے اثرات ہمیں مل جاتے ہیں. یقین کامل ہو تو, اگر یقین کامل نہیں ہوگا تو پھر بہت سے لوگ ہیں پوری زندگی ان کی وظیفوں میں گزر جاتی ہے, ان کو حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا, ظاہری طور کے اوپر جس مقصد کے لیے بھی کرتے ہیں ان میں کامیابی نہیں ہوتی. تو اس لیے میری عرض یہ ہے کہ عمل کیا کریں, جو بھی آپ عمل کرتے ہیں, وظائف کرتے ہیں, یقین کامل کے ساتھ کیا کریں, اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ رکھتے ہوئے کیا کریں. تو اب پھر میں وہ عمل دہرا دیتا ہوں, جن لوگوں نے اس عمل کو وہاں پر نہیں دیکھا تو یہاں پر دیکھ لیجئے کہ کس طرح 5,000 روپے آپ خرچ کریں گے اور عمرے کا سفر آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. یہ میں نے 5,000 بتایا تھا کہ میں نے کہا تھا آپ نے اپنی جمع پونجی سے 5,000 نکالنا ہے, آپ کا کرایہ لگے گا, یہ سارے معاملات ہوں گے, آپ کا پاسپورٹ بن جائے گا. پاسپورٹ آپ نے بنوا لینا ہے, اس کے بعد جو آپ نے کام کرنے ہیں وہ میں آپ کو عرض کیے دیتا ہوں. پاسپورٹ بنا کے اللہ کے حضور آپ نے دعا کرنی ہے خلوص نیت کے ساتھ کہ یا اللہ جو کچھ میرے پاس تھا وہ میں نے خرچ کر لیا ہے, اب اگلے اسباب تم نے پیدا کرنے ہیں, اللہ میاں پیدا کر دے, میں وہاں پر چلا جاؤں. دعا کرنی ہے, خوب دعا کرنی ہے. اور دوسرا اذان ہو, توجہ کے ساتھ آپ نے اذان سننی ہے. اذان سننے کے بعد آپ نے اذان کی دعا پڑھنی ہے, اور دعا پڑھنے کے بعد آپ نے تلبیہ کو 3 دفعہ پڑھنا ہے, لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک. یہ تلبیہ آپ نے مکمل 3 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے. اور دوسرا میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ جب آپ نماز ادا کر رہے ہو, نماز کی آخری رکعت میں چلے جائیں, تو آخری رکعت میں جب آپ بیٹھیں گے, تشہد میں آپ بیٹھیں گے, تو پھر آپ نے دعا پڑھ کے, جو آپ پڑھتے ہیں تشہد, درود شریف, دعا پڑھ کے آپ نے آخر کے اندر آپ نے پڑھنا ہے سورۃ البقرہ میں سے وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. ایک مرتبہ یہ پڑھنا ہے, اور پھر آپ نے دوسرا یہاں سے پڑھنا ہے وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ سَيُؤْتِينَا اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُهُ إِنَّا إِلَى اللَّهِ رَاغِبُونَ. یہ سورۃ توبہ میں سے, اس کو آپ نے ایک مرتبہ ان دونوں آیات کو پڑھنا ہے. بعض لوگوں نے اعتراض کیا تھا کہ آپ تشہد میں ان آیات کو نہیں پڑھ سکتے, تو یہ دعا کے طور کے اوپر آپ نے پڑھنی, آپ بالکل پڑھ سکتے ہیں, حدیث کے اندر موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں نماز کے بارے میں دعاؤں کا ذکر فرمایا, پھر آپ نے آخر میں فرمایا کہ اس کے بعد تم جو چاہے اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتے ہو, جو تم دعا کر سکتے ہو وہ آپ کر لو. تو اس میں کسی طرح کا بھی کوئی بھی اعتراض نہیں ہے. جو یہ 2 کام تو یہ ہو گئے, ایک اذان کا جواب اور اس کے بعد تلبیہ, اور نماز میں آپ نے یہ پڑھنا ہے. اور ایک کام اور آپ نے کرنا ہے, یہ ایک بہت بڑے عالم اور شیخ الحدیث پاکستان کے جو بہت مایہ ناز شخصیت تھے اور حافظ الحدیث تھے, حضرت مولانا عبداللہ درخواستی رحمۃ اللہ علیہ, وہ کہا کرتے تھے, وہ آپ نے کیا کام کرنا ہے کہ جو وضو کے درمیان کی دعا ہے وہ آپ نے ضرور پڑھنی ہے. اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی, یہ آپ نے پڑھنی ہے. اگر تو آپ وضو کرتے ہیں واش روم کے اندر, یعنی واش روم کے اندر جو بیسن ہے وہاں پر آپ وضو کرتے ہیں, تو پھر وہاں پر آپ نے دعا یہ نہیں پڑھنی, وہاں سے نکل کر باہر آ کر آپ پڑھنی ہے. اور اگر آپ وضو خانے میں وضو کر رہے ہیں, مسجد میں کر رہے ہیں, گھر میں آپ باہر وضو کر رہے ہیں, واش روم میں نہیں کر رہے,
रहे तो फिर आपने वुज़ू के दरमियान में इसको पढ़ते रहना है इंशाअल्लाह व ताला। हज़रत क़ासिरी रहमतुल्लाह फरमाया करते थे कि जो 40 दिन एहतमाम के साथ इस दुआ को पढ़ लेगा, अल्लाह उसको घर भी देगा, रिज़्क़ भी देगा और वो बैतुल्लाह भी जाएगा, वहाँ पर वो वहाँ ज़ियारत के लिए भी पहुँच जाएगा, हज उम्रा के लिए वहाँ पर पहुँच जाएगा। लेकिन शर्त क्या है? एहतमाम और यकीन कामिल। यकीन कामिल अल्लाह की ज़ात के ऊपर हो, एहतमाम के साथ कि हमेशा पढ़े, इसको छोड़े कभी ना, तो इंशाअल्लाह व ताला अल्लाह ताला फजल फरमाएंगे, आसानियाँ फरमाएंगे, असबाब पैदा फरमाएंगे और उन असबाब के जरिया से आप वहाँ पर पहुँच जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लेकर जाने वाले हैं। यकीन मानिए कितने ऐसे लोग हैं जिनके पास पैसा है, असबाब है, सब कुछ है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको नहीं लेके जाते, मंजूरी नहीं होती, फजल रहम करम नहीं होता, वो पूरी जिंदगी वहां पर नहीं जा सकते। कितने लोग ऐसे होते हैं जिनके पास जाहिरी तौर के ऊपर कुछ नहीं होता, लेकिन वो वहां पर पहुंच जाते हैं, वो हज भी कर लेते हैं, वो उम्रा के लिए भी वहां पर पहुंच जाते हैं। तो ये लेके जाने वाली मेरे भाई अल्लाह की जात है, अल्लाह ही लेके जाने वाले हैं। हम हमारे इख्तियार में कुछ भी नहीं है, हमने अमल करने हैं, अल्लाह ने हमें लेकर जाना है। तो क्यों एतराज करते हो कि ये कैसे होगा? ये मैंने करना हो तो फिर तो मुश्किल है, मुझे पूछोगे तो फिर तो मैं नहीं कह सकता कि ये ऐसे होगा। जब ये लेके जाना ही अल्लाह ने है और हमारा यकीन ही अल्लाह की जात के ऊपर है, तो फिर क्यों ऐसे सवाल और क्यों ऐसी सोचे? आप अमल करो और अल्लाह पर छोड़ दो। वो जैसा है रब्बे कायनात, वो ताकत वाला है, कुदरत वाला, वो जरूर लेके जाएगा। जब आप जाएंगे तो मेरे लिए दुआ जरूर कीजिएगा। अपना अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।